फसल्लि लिरब्बिक वन्हर, तुम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। अगर आप ईमान वाले हो तो इस वीडियो को पूरा सुनो। जो पैगाम देना चाहता हूँ, आप मुकम्मल इस पैगाम को खुद भी सुनो और दूसरे को भी सुनाओ कि हम कुर्बानी भी अल्लाह के लिए दें और नमाज भी सिर्फ अल्लाह के लिए पढ़ें। एक दिन एक बच्ची, वो दिन था कुर्बानी का, वो बच्ची का नाम शाजिया अपने बाप से कहती है, अब्बा हुजूर, गोश्त खाए हुए 1 साल हो गए, हम गुर्बत की वजह से गोश्त नहीं खा पाए हैं, क्या आपकी बार कुर्बानी में हमें गोश्त मिलेगा ना? इतना जब बाप ने सुना, बाप का दिल नरम हो गया, बेटी को सीने से लगाया, बोला, बेटी, डॉक्टर साहब ने एक बड़ा सा बकरा ख़रीदा है, हमें यकीन है वो ज़रूर गोश्त हमें भेजेंगे, क्योंकि मस्जिद के इमाम साहब ने भी तो यही पैगाम दिया है कि कुर्बानी के गोश्त, उसमें गरीबों का भी हक़ है, उस गरीबों को ना भूलना, बल्कि उनके घर भी गोश्त भिजवाना, ताकि वो जब खाए तो तुम्हारे लिए दुआ करे। बेटी को तसल्ली देते हुए बाप ने इतना कहा। ईद का दिन जैसे ही धीरे धीरे गुजरने लगा, यानी ईद की नमाज पढ़ने के बाद 2 घंटे गुजर गए। शाजिया ने अपने बाप से कहा, अब्बा हुजूर, अब तक गोश्त नहीं आया है, हमें गोश्त चाहिए, मुझे गोश्त खाने का दिल कर रहा है। जब इतना सुना बाप तो खामोश हो गया गुर्बत की वजह से। बहन आफिया ने कहा कि शाजिया, तुम अपने अब्बा को तंग मत करो। इतना सुनने के बाद दोपहर का वक्त आ गया, अब धीरे धीरे दिन ढलने लगा, तो फिर बेटी ने ज़िद की। आप जानते हैं, इंसान अपनी औलाद के ज़िद के सामने, उनकी ख्वाहिशात के सामने माँ बाप उदास हो जाते हैं। जितना दर्द अपने तकलीफ़ में नहीं, उससे कहीं ज़्यादा तकलीफ़ अपने बच्चों को तकलीफ़ में देखने की वजह से होता है। जब माँ ने भी अपनी बेटी का ये हाल देखा तो शाजिया के बाप से उसकी माँ ने कहा कि हो सकता है हमारे पड़ोस वाले भूल गए हों, आप जाकर के किसी से गोश्त मांग के लाएं। उसने कहा, तुम्हें मालूम है, आज तक हमने कभी किसी गैर के सामने अपना दस्ते सवाल दराज नहीं किया है, अपना हाथ नहीं बढ़ाया है मांगने के लिए। कहा कि जाओ, हो सकता है लोग हमारे तरफ तवज्जो नहीं दिए हों। इतना सुना, वो बाबा उठता है, उठने के बाद डॉक्टर के घर पे जाता है, दस्तक देता है। कहा कि क्या बात है? कहा कि कुर्बानी का गोश्त मिलेगा। डॉक्टर साहब ने बड़ी ही हक़ारत की नज़र से उसको देखा और एक जुमला बोला जिससे उस गरीब का दिल टूट गया। बोला कि पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग आ जाते हैं। इतना कहा और तलाक से अपना दरवाज़ा बंद कर लिया। जब उसने तौहीन का एहसास अपने सीने में किया तो आंखों से आंसू जारी हो गया। फिर पास ही में मास्टर साहब का घर था, उसके दरवाजे पे दस्तक दिया। कहा, कौन? बाहर जब देखा कि फ़लाँ शख्स है जो गरीब है, उसने कहा कि कुर्बानी का गोश्त मिलेगा। तो उस मास्टर साहब ने भी फ़ौरन कमरे के अंदर चले गए। जाने के बाद एक शापर में, एक प्लास्टिक में कुछ ला कर के दिया और बड़ी ही तेज़ी के साथ उसने दरवाज़ा बंद कर लिया। हक़ारत की नज़र से देखने के बाद उसने दरवाज़ा बंद कर लिया, मास्टर साहब ने भी। जब वो शख्स अपने घर आने के बाद प्लास्टिक के अंदर देखता है तो क्या देखता है कि उसके अंदर सिर्फ कुछ हड्डियां हैं और चर्बी हैं। जब इतना देखा, वो गरीब शख्स के आंख से आंसू जारी हो जाता है, कमरे के अंदर जाकर रोना शुरू कर देता है। जब यह हाल उस छोटी सी बच्ची ने देखा, शाजिया जाकर के अपने बाप से लिपट जाती है और कहती है, अब्बा, मैं गोश्त नहीं खाऊंगी, मेरे पेट में दर्द हो रहा है, अब्बा गोश्त मैं नहीं खाऊंगी। जब उस छोटी सी बच्ची ने बाप के सामने जब ये जुमला बोली, बाप का सीना
جو اب تک غم سے نڈھال تھا وہ آنسو بن کے نکلنے لگا، اپنی بچی کو سینے سے لگا کر رونے لگا۔ روتے روتے صرف وہی نہیں بلکہ وہ بچی بھی رونے لگی، اس کی بہن بھی رونے لگی اور اس بچی کی ماں بھی رونے لگی۔ اللہ اکبر! اتنے میں دروازے پر کسی نے دستک دیا۔ کہا کہ کون؟ کہا کہ میں پڑوس میں رہنے والا فلاں شخص ہوں جو سبزی فروخت کرتا ہوں، جو سبزی کا ریڑھی لگاتا ہوں، وہی شخص ہوں۔ کہا کہ کیا بات ہے؟ دروازہ کھولا، دیکھا کہ 3-4 کلو گوشت لا کر کے اس غریب شخص کے ہاتھ میں دیا۔ کہا کہ یہ میرا بھائی لے کر کے آیا تھا، اتنا گوشت کا میں کیا کروں گا، آپ بھی کھا لینا، اپنے بچوں کو بھی کھلا دینا۔ جب اس شخص نے اس کو وہ گوشت کا تھیلا دیا، دینے کے بعد جب وہ جانے لگا تو پتہ ہے اس غریب انسان نے رب کی بارگاہ میں کیا فریاد کیا؟ میرے مولا، میرے پروردگار، آج اس نے گوشت کا انتظام کر دیا ہے، مولا اس کے زندگی میں بہار آئے۔ اللہ اکبر! اسی لیے میں کہتا ہوں کہ غریبوں کو خاص کر کے ان کا خیال رکھا جائے، ان کو غربت کا احساس نہ دلایا جائے، بلکہ ایک غریب شخص اگر وہ کسی مجبوری کے تحت قربانی کا انتظام نہیں کر پایا ہے، آپ کے گاؤں میں، سماج میں یقیناً کوئی نہ کوئی ایسا شخص ہے جو غربت کی وجہ سے قربانی نہیں دے پایا، تو آپ اس کو بھولے نہیں، کیونکہ قربانی ہوتا ہی ہے اللہ کی رضا کے لیے، قربانی دی جاتی ہے اللہ کے رضا کے لیے، نہ کہ صرف گوشت کھانے کے لیے۔ اب آگے سنو، جب وہ شخص اس کو گوشت دے کے چلا جاتا ہے، یہ گوشت پکا کے غریب آدمی خود کھاتا ہے، بچی کو کھلاتا ہے، کھلانے کے بعد لائٹ کٹ جاتی ہے، دوسرا دن بھی لائٹ نہیں آئی، پتہ چلا ٹرانسفارمر ختم، اڑ چکا ہے، وہ جل چکا ہے۔ جب اتنا یہ خبر معلوم ہوئی، دوسرے دن جب وہی غریب شخص اپنی بیٹی شازیہ کو لے کر کے گھر سے باہر نکلا تو کیا دیکھا؟ گندگی کے ڈھیر پر وہی ڈاکٹر صاحب اور وہی ماسٹر صاحب گوشت پھینک رہے ہیں، جہاں کتے چیل جھپٹ جھپٹ کے اس کو کھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تب اس کی بیٹی نے کہا تھا، ابا حضور، یہ لوگ آخر قربانی کس کے لیے کیے تھے؟ کیا اللہ کی رضا کے لیے یا اپنے گوشت کھانے کے لیے کہ بچا بچا کے رکھیں گوشت کھائیں گے؟ صرف اللہ کی رضا کے لیے اگر کرتے تو آج یہ گوشت کو پھینکنے کی نوبت نہ آتی، کسی غریب کو، کسی یتیم کو، کسی مسکین کو دے دیتے تاکہ وہ بھی اپنے گھر میں خوشحالی کے ساتھ اس دن خوشی کے ساتھ گوشت کھاتے اور تمہارے لیے، تمہارے حق میں دعائے خیر کرتے۔ اس واقعہ سے پتہ چلا کہ ہمارے قربانی کا مقصد ہوتا ہے کہ ہم اپنے پڑوسیوں کا بھی خیال رکھیں، نہ کہ صرف اپنا پیٹ بھرنے کا انتظام کریں کہ ہم گوشت اس لیے قربانی کیے ہیں تاکہ ہم اس کو 10 دن، 15 دن، 2 مہینہ، 4 مہینہ گوشت کھاتے رہیں۔ نہیں نہیں میرے دوستو، گوشت کھاؤ، منع نہیں ہے، مگر اپنے یتیموں کو، اپنے پڑوسیوں کو جو غربت کی وجہ سے جس کو گوشت میسر نہیں ہوتا ہے، ان کو نہ بھولو بلکہ انہیں بھی دو، تاکہ تم یہاں دو گے اس کو گوشت، اگر وہ ہاتھ اٹھا دیا تیرے لیے، اس کی دعا خدا کی بارگاہ میں مقبول ہو جائے گی تو تیرا بیڑا پار ہو جائے گا۔